साफी साहब, आपकी इंफॉर्मेशन के मुताबिक क्या सियासतदानों से होने वाली मुलाकातें सिर्फ इंतखाबात के इशू तक महदूद रही हैं? देखिए, इस वक्त जो मुलाकातें हैं वो तो बज़ाहिर लगता यही है कि जो पाकिस्तान में इंतखाबात की एक फ़िज़ा बनती जा रही है और एक वाज़ेह जो हमें एक सिमत भी नज़र आ रही है कि आने वाले हुक्मरान जमात कौन सी हो सकती है, जो मीडिया में हम रोज़ डिस्कस करते हैं और जिनके बारे में उनके सियासी मुखालिफिन ये कहते हैं कि उनकी सिलेक्शन भी हो चुकी है। तो ज़ाहिर है नवाज शरीफ साहब से फिर अमरीकी सफ़ीर का मिलना वो एक मामूल की बात है। और जिस तरह कहा गया कि ये काम ही है सफारतकारों का कि वो पाकिस्तान जिस मुल्क में उनकी तैनाती होती है वहाँ की सियासत पे, वहाँ की समाज पे वो नज़र रख के फिर आसिफ अली जरदारी साहब से हाई कमिश्नर जो यहाँ पे तैनात है इस्लामाबाद में बरतानिया की, उनकी मुलाकात भी इसी सिलसिले की कड़ी है। हम तो इसको मामूल की बात ही समझते हैं और है भी मामूल की बात, लेकिन माजी करीब में इस किस्म की मुलाकातों को मुतनाज़ा बनाया गया था। जब उनसे कोई मिलने आया करता था इस तरह के आला ममालिक के सफारतकार, तो वो लीडर जो थे वो आलमी सतह के लीडर बन जाते और सोशल मीडिया जो है उनको उठा के आसमानों पे पहुंचा देता। और अगर उनके सियासी मुखालिफिन जो उस वक्त अपोजिशन में थे उनसे अगर सफारतकार मिलते तो वो गैर मुल्की एजेंट करार दिए जाते। हत्ता कि अपने सफारतकारों को भी उस लीडर ने नहीं बख्शा और उन्होंने उसको मुतनाज़ा बनाया। वो डोनाल्ड लू जिनसे एक मामूल की मुलाकात, जिस तरह ये सफ़ीर साहिबान जो आज मिले हैं, ये भी अपने ममालिक को आज नहीं तो कल साइफ़र भिजवाएंगे, इन तमाम मीटिंग्स के बारे में बताएंगे। और हो सकता है जिस तरह आप फरमा रही हैं कि तमाम जो हमारे लीडरान हैं उन्होंने फ़लस्तीन की बात की है, इसराइल की मज़म्मत की है, तो ज़ाहिर है ये अमरीकी सिक्योरिटी, नेशनल सिक्योरिटी के ख़िलाफ़ बात की है। तो वो भी शायद अपने दफ्तर ख़ारजा को और अपने मुतल्लिक़ा ऑफिस को लिखे कि ये लीडरान जो है ये तो अमेरिका के दुश्मन है, ये इनको तो नहीं आना चाहिए, शायद इस किस्म के साइफ़र भी जाए। इसी किस्म की गुफ्तगू और मीटिंग डोनाल्ड लू ने की थी, जिसके ख़िलाफ़ अडियाला में जो इस वक्त कैद लीडर है उन्होंने अदालत भी जाना था। वो शायद उसी तरह वो अदालत जाना चाह रहे जिस तरह हमारे एक दोस्त शाहजेब खानज़ादा के ख़िलाफ़ और एक टेलीविज़न के ख़िलाफ़ वो लंदन में मुकदमा करने जा रहे थे। तो ये बातें तो सारे मामूल की होनी चाहिए और होती भी है, लेकिन जब आप आप बातों को इतने मुतनाज़ा बनाते हैं तो इसलिए जो आज मुलाकातें हुई है और दो अहम ममालिक के सफ़ीरों के अहम लीडरों से मुलाकात हुई है तो वो उसको हम ज़्यादा महसूस कर रहे हैं। और लेकिन मैं साफी साहब, मरीम आपको ये भी इंतखाबात के बता पेश दूं, अगर नज़र इन कितनी सफ़ीरों को अहमियत की हामिल इजाज़त है ये मुलाकातें? बहुत अहमियत की हामिल है। मैंने यही कहा ना कि उन्होंने ज़्यादा अहमियत जो हम जिस मुलाकात को दे रहे हैं वो नवाज शरीफ के साथ मुलाकात को दे रहे हैं, क्योंकि वो उनके बारे में यही बात है ना कि उनकी सिलेक्शन तकरीबन वो पा तकमील तक पहुंच चुका है और वो इस वक्त मुल्क के गैर एलानिया मुंतखब वज़ीर आज़म की हैसियत से वो एक्ट कर रहे हैं। तो ये फरवरी का शायद वैसे ही एक ज़हमत है और ये जो वो एक फार्मेलिटी है, तो इस लिहाज से इन तमाम सफारतकारों का जो ज़्यादा उनका फोकस है उनकी जानिब है। लेकिन अब ये देखना है कि ये जो मिले हैं जरदारी साहब से और उनके फर्जन जो आज फरमा रहे थे पेशावर में, तो उनका क्या बनेगा। अगर ऐसा ही है कि अमेरिका और बरतानिया ही ने फ़ैसला करना है तो फिर जहांगीर तरीन साहब से मिलना, फिर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब से मिलना, फिर उसी तरह आसिफ अली जरदारी साहब से बज़ात ख़ुद बरतानिया की जो सफ़ीर साहबा है उनका मुलाकात, ये सारी चीज़ें जो है ये भी ठीक फिर है साफी साहब, जरदारी साहब खामोश नज़र आ रहे हैं, सिर्फ बिलावल ही हमें बोलते दिखाई दे रहे हैं, इसकी क्या वजह है? असल काम जरदारी साहब कर रहे हैं। देखिए, जरदारी साहब सियासत का रुख ज़्यादा जानते हैं और वो ज़ाहिर है बिलावल भुट्टो के मुकाबले में उनकी सियासी बसीरत भी ज़्यादा है, इसलिए उन्होंने नवाज शरीफ के आते ही उनको फ़ोन कॉल की। और मैं तो आज भी इस बात पे कायम हूँ कि एक मौका ऐसा आ सकता है आने वाले वक्तों में
جب زرداری صاحب اور ان کی جماعت کو یقین ہو جائے گا کہ واقعی نواز شریف صاحب لاڈلے ہیں اور آنے والے دنوں میں وہ پاکستان کی قیادت سنبھالیں گے تو پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون ہی کی جانب جائیں گی۔ اب جو بلاول بھٹو زرداری صاحب محنت کر رہے ہیں، کل مردان گئے تھے، آج پشاور میں انہوں نے جلسہ کیا، لیکن ان کا نیریٹو جو ہے وہ بالکل کھوکھلا ہے، اس پہ کسی کو یقین نہیں آ رہا ہے۔ اگر ایک ہی حکومت جو 17-18 ماہ کی وہ جس کا ذکر کرتے ہیں، یا تو بری ہو سکتی ہے یا اچھی ہو سکتی ہے، ایک ٹیم ورک کے طور پہ وہ انہوں نے کام کیا، وہ ایک حصے کو اچھا قرار دے رہے ہیں، دوسرے کو وہ برا قرار دے رہے ہیں۔ 17-18 مہینوں کے حوالے سے اس قوم کے درمیان اجماع ہے، اس بات پہ سب متفق ہے کہ اس 17-18 مہینوں میں قوم کا کباڑہ نکل گیا تھا، مہنگائی نے لوگوں کو مار دیا تھا، ابھی تک اس کے جھٹکے ہم سہ رہے ہیں، اور عوام جو ہے اسحاق ڈار صاحب کے تجربات کے نتیجے میں اور بلاول صاحب کی حکومت کی نتیجے میں آج تک نہیں سنبھلی ہے، تو ان کی ان باتوں پہ کسی کو یقین نہیں ہے۔ دوسرا یہ جو ہے اس وقت کوئی جس طرح اگر ہم ایک سائٹ پہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ کوئی جینون سیاسی عمل نہیں ہو رہا ہے، 2018 کی یہاں پہ ایک ریپلے ہو رہا ہے، تو اس پہ تمام چیزیں بے معنی ہو جاتی ہے۔ اگر بندوبست موجود ہے، سیاسی انجینئرنگ موجود ہے، تو پھر بلاول بھٹو زرداری صاحب چیخے پکارے، ان کی چیخ و پکار کی کوئی سننے والا نہیں ہے۔ اور دوسرا جو وہ ہموار سیاسی میدان کا جو مطالبہ کر رہے ہیں وہ صرف اپنی جماعت کے لیے کر رہے ہیں۔ مولانا صاحب جو لیول پلینگ فیلڈ مانگ رہے ہیں وہ پی ٹی آئی کے لیے نہیں مانگ رہے، وہ جے یو آئی کے لیے مانگ رہے، تو سب اپنے اپنے ڈول جو ہے وہ پیٹ رہے ہیں، اپنے اپنے لیے جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں، اپنے مفادات کے لیے بات کر رہے ہیں۔ صاحب اسرائیل نوشتہ دیوار پڑھنے کو تیار ہے اب بھی؟ نہیں، اسرائیل تو اپنے طاقت کے زغم میں اس قدر مبتلا ہے کہ اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ بنجامن نیتن یاہو نے قیدیوں کے تبادلے کے فارمولے کو بھی مسترد کر دیا ہے، اور اس کے بدلے بھی وہ جنگ بندی تو کیا جنگ میں نرمی لانے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ اور یہ بات آج منامہ ڈائلاگ میں امریکی نمائندے نے دنیا بھر کے جو مندوبین اس میں شریک تھے ان کے سامنے یہ بات انہوں نے بھی دہرائی کہ قیدیوں کے تبادلے کے حوالے میں سے بہت اب دیر ہو گئی ہے، اور اسرائیلی میڈیا تو اس کی تصدیق کر رہا ہے۔ دوسری جانب سعودی نمائندہ جو شریک تھا، جو نائب وزیر خارجہ ہے منامہ ڈائلاگ میں، ان کا بیان بھی اس حوالے سے تھا کہ یہ جو اسرائیل کی جنگ جو ہے ابھی پوری دنیا کو لپیٹ میں لے سکتا ہے۔ یہ پہلی دفعہ ہم کسی اعلیٰ سعودی جو عہدیدار ہے ان کے منہ سے یہ بات سن رہے ہیں، تو رپورٹس تو اچھی نہیں ہے۔ دوسرا ظلم اور جبر میں اسرائیل کی جانب سے دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ صرف شفا اسپتال میں جی سعودی عرب کا یہ تازہ بیان ہے، منامہ ڈائلاگ میں سعودی نائب وزیر خارجہ نے یہ بات کہی ہے کہ یہ جنگ پوری دنیا کو لپیٹ میں لے سکتا ہے۔ لیکن جو میں بات کہنا چاہ رہا تھا کہ شفا اسپتال میں صرف 3 دن میں 55 مریض جو ہے وہ آئی سی یو میں وہ شہید ہوئے ہیں، اور اس وقت 48 گھنٹوں سے وہاں پہ بجلی بند ہے، اور محاصرہ کیے ہوئے ہے اسرائیلی فوج، اور 7000 کے قریب وہاں پہ بے پس مریض، زخمی، بچے، خواتین اس ہسپتال میں موجود ہے، لیکن اسرائیل ان کو رستہ دینے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، اور خطرہ اس بات کی طرف اب جا رہا ہے کہ مغربی کنارے سے بھی فلسطینیوں کو ہجرت پہ مجبور کیا جا سکتا ہے۔